Halo, halo, halo. Sallallahu alaihi ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habiballah. पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। अंधेरों में मातम उजालों में हलचल, ये मंजर सुहाना सवेरे मोहब्बत के सजदे लुटाती है दुनिया, मोहम्मद का आना सवेरे सवेरे। अंधेरों में मातम उजालों में हलचल, ये मंजर सुहाना सवेरे सवेरे। मोहब्बत के सजदे लुटाती है दुनिया, मोहम्मद का आना सवेरे सवेरे। फटा मीम अहमद का पर्दा तूफान निकल आया वो फरिश्ते लुटाओ करम का खजाना सवेरे सवेरे। कहा रब ने जाओ फरिश्ते लुटाओ करम का खजाना सवेरे सवेरे। अंधेरों में मातम उजालों में हलचल, ये मंजर सुहाना सवेरे सवेरे। मोहब्बत के सजदे लुटाती थी दुनिया, मोहम्मद का आना सवेरे सवेरे। इधर देखो काबा झुका है अदब से, उधर हाथ बांधे खड़े सब पैगंबर, खड़े सब पैगंबर। सरे अरस पे सरे अरस में राज पर जब नबी का हुआ आना जाना सवेरे सवेरे। अंधेरों में मातम उजालों में हलचल, ये मंजर सुहाना सवेरे सवेरे। मोहब्बत के सजदे लुटाती थी दुनिया, मोहम्मद का आना सवेरे सवेरे। सरे अर्ज़ लो कलम चूमते हैं, फरिश्ते नबी के कदम चूमते हैं, कदम चूमते हैं। झूला करके झूला हबीबे खुदा का, झूला करके झूला हबीबे खुदा का,
नबी माँ का गाना सवेरे सवेरे अंधेरों में मातम उजालों में हलचल ये मंजर सुहाना सवेरे सवेरे मोहब्बत के सजदे लुटाती है दुनिया मोहम्मद का सवेरे सवेरे मोहम्मद की आँखों में आंसू जो देखे आंसू जो देखे मोहम्मद की आँखों में आंसू जो देखे कहा रब ने सुन लो ए महबूब मेरे महबूब मेरे सुनो बख्श देंगे हम उम्मत तुम्हारी सुनो बख्श देंगे हम उम्मत तुम्हारी ना आंसू बहाना सवेरे सवेरे अंधेरों में मालूम उजालों में हलचल ये मंजर सुहाना सवेरे सवेरे मोहब्बत के सजदे लुटा रही दुनिया मोहम्मद का गाना सवेरे सवेरे महबूब जी महफिल में एड़ो तुम जो आए महबूब जी महफिल में एड़ो तुम जो आए एक नालो मोहम्मद जो एक नालो मोहम्मद जो दुख दर्द छड़े लाए महबूब जी महफिल में एड़ो तुम जो आए एक नालो मोहम्मद जो दुख दर्द छड़े लाए कर जान फिदा उन्नते इस शान मोहम्मद जी कर जान फिदा उन्नते इस शान मोहम्मद जी जैसे जान फिदा उन्नते जैसे जान फिदा उन्नते उन्ना जन्नत में मकान आए महबूब जी महफिल में एड़ो तुम जो आए कनालो मोहम्मद जो दुख दर्द छड़े लाए पियो जाम मोहम्मद जी मोहब्बत जी मुझा यारो पियो जाम मोहम्मद जी मोहब्बत जो मुझा यारो झुको जाम एली पी दो झुको जाम एली पी दो इनमें कौशल जो मजो आए महबूब जी महफिल में एड़ो तुम जो आए एक नालो मोहम्मद जो दुख दर्द छड़े लाए जड घोर अंधेरी में साईं सवाल पूछे आजो जड घोर अंधेरी में साईं सवाल पूछे आजो उन वक्त लबनते होए उन वक्त लबनते
ہوئے چل قلم محمد جو محبوب جی محفل میں ایڑو تم جو آئے نالو حبیب بن جو دکھ درد چھڑنا اخرت روئے آنسو ان دید محمد لا اخرت روئے آنسو ان دید محمد لا ان دید محمد جی میں ان دید محمد جی میں عیدن جو آئے محبوب جی محفل میں تم جو آئے محبوب جی محفل میں تم جو آئے ایک نالو محمد جو دکھ درد چھڑے لائے جد روح تھیے پرواہ اب دن جی مجھا سائیں جد روح تھیے پرواہ اب دن جی مجھا سائیں چھل قلم پڑا جو آؤں قلم پڑا جو تو میں سر میں صفا آئے محبوب جی محفل میں تم جو آئے محبوب جی محفل میں تم جو آئے ایک نالو حبیب بن جو دکھ درد چھڑے لائے محبوب جی محفل میں تم جو آئے ایک نالو محمد جو دکھ درد چھڑے لائے سبحان اللہ سبحان صلی اللہ اللہ علیہ یا الفاتحہ اللہم یا ولی الولا یا شامد و کاشف دلی والبلائی اسربان القہر والمرجع والغبا وطعودہ وسکمہ وعلیم الجوہ فاطمۃ الزہراء والحسین المجتبی والحسین سید کربلا یا ربا یا ربا یا ربا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی حق نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و سفینا محمد وعلی آل سیدنا و سفینا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ یا کریم یا رحیم برحمتک یا ارحم الراحمین الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضلك بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدقنا رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم ہے میسر میں کافی یا رسول اللہ وسیلہ تمہارا ہے میسر میں کافی وسیلہ تمہارا تم آقا ہو میرے میں بندہ تمہارا سمائے نظر میں کھینچے میرے دل میں سمائے نظر میں کھینچے میرے دل میں یہ صورت تمہاری یہ نقشہ تمہارا اور حرام اس پہ ہو جائے نارے جہنم حرام اس پہ ہو جائے نارے جہنم پڑے صدق دل سے جو کلمہ تمہارا سبحان اللہ اور یا رسول اللہ جو تم سے نہ مانگے یہ اس کی خطا ہے جو تم سے نہ مانگے یہ اس کی خطا ہے سخاوت کا بہتا ہے دریا تمہارا سبحان اللہ یا رسول اللہ سخاوت کا بہتا ہے دریا اور سیاکاریوں سے نہ گھبراؤ یارو سیاکاریوں سے نہ گھبراؤ یارو کہ حامی ہے ایک کملی والا تمہارا سبحان اللہ کہ حامی ہے ایک کملی والا تمہارا اور نہ طاعت پر ہے نہ تقوی پر نہ جہاد و اتقا پر ہے ہمارا ناج تو ہے صرف محمد مصطفیٰ پر ہے اور جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا یا مصطفیٰ آپ نے ہمیں خرید کر انمول کر دیا یا نبی آپ نے ہمیں خرید کر انمول کر دیا اور کبھی اے سکین دل سے نہ مٹے خیال احمد کبھی اے سکین دل سے نہ مٹے خیال احمد اسی آرزو میں جینا اسی آرزو میں مرنا اور جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خدا خود قریب ہوتا ہے اس محفل میں بیٹھنے والا آدمی خوش نصیب ہوتا ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں برادران اسلام سب واجب الاحترام تعریف لائق رونق اسٹیج سادات کرام علماء کرام مجھے نوجوان دوستوں ساتھیوں وڈیلوں بزرگوں پردہ نشین خواتین اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام خطبے کا نبات آنجی سامے آؤں اللہ جی قرآن بے مثل اللہ بے مثل کتاب جو دنیا میں بھی کو مثل پر نئے مثال پر اہڑے قرآن میں 30 سپارو અને ان میں سورہ علم نصر جن جی آنجی سامنے
जुज तिलावत कई तिलावत करे जो कारण वजह मान्या अने मकसद हर कोई आलम वे कारी वे मुफ्ती वे कमू जड़ो अनपढ़ वे आई वाय जो गणे सुनो त जको पर वाय जिनवे ई पहले अल्लाह जे कुरान जी तिलावत करे जको हां जे सामने रुजू करे कुरान शरीफ जी तिलावत करे जो माने आई है ही जिकी पर पा कलाक सवा जी विच में गालियों सुनदासी दो मिनट થઈ હોય અને 11 ને 20 મિનિટે તકરીર તો ઠંડી બહુ છે આમ ઘણે પર્યાથી આવ્યો જ્યાં આંખી પર ઉમ્મીદ है तो કલાક સવા તો ઘણે જોવા દે ठंडी के मद्देनजर रखी करे અને પાંચે પ્રોગ્રામ के समेटे गिंदास अर्धी कलाक जी गालिया माथे अमल कयूं तो जिंदगी रोशन થઈ वेंदी અને સજી जिंदगी सुनदाओं ने अमल नवे तुम्हारे बेकार है अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी ये खाकी अपनी फितरत पे नूरी है आवा के मेन मुद्दा समझाइया इन कलाक सवा जी विच में 11 मिनट થઈ हुई ने 11 ने 20 मिनट तक 2 मिनट થઈ 11 20 मिनट तक खत्म कई तर वाए जने मजलिस पा अहले सुन्नत और जमात यूं तो इन जो रिश्तो इन जो इन जी निस्बत वाए जने मजलिस जी कनेक्शन पांजी जिंदगी में हर कोई मौको है इन सही लगे खुशी जो मौको गमी जो मौको हज जो मौको उम्रे जो मौको मकान जे भरे जो मौको वली जे उर्स जो मौको इन मिड़ी में पा मजलिस पढ़ो कारण रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे पा दीन जूं गालियों सुनो नबी जी इश्क ने मोहब्बत में पाके वधारो पैदा थियो नबी जो जमानो तो एड़ो हो जो खुदावन करीम पिंड चे एड़ो जमानो नहीं थी वो साबियन जो वो ताबियन जो तबे ताबिन जो औलिया कामिलीन जो એટલે ઉની जी जिंदगी एड़ी वई उनी जी जिंदगी एड़ी गुजरती वई जी हेन वस्तु जी जरूर न पहुंची वई ओला जो उनी जो चेहरो ॾिसी खुदा याद अची वई એટલે झुंड इस्लाम ते मुकम्मल इस्लाम के समझदा वा इस्लाम ते अमल कइंदा वा हाणे इस्लाम जो फैलावो रही वियो है सिर्फ तकरीर मथे सिर्फ तकरीर एकड़ी ऊंची ने आला ने अफजल गाल औलिया अल्लाह ही है जमाने में कोई ना जो खत्म थई है से पर आज ऐसी या 95 या 90% आज पांचे दीन जो फैला हुआ है तो आलिम मुकरिर कारी मुफ्ती जेके पर खुदावन करीम इल्म अता किए वो इल्म पांचे मगज में पांचे कने माथे विझे था अने हर कोई मौके पथे पांचे मस्तबाजी मजलिस ने तारीफ सुनो था कोक न घणे न परवरदिगार आलम हजार वजह अगर ची लोग की हिदायत दी तो पर पांची जिंदगी रोशन થઈ અને એમાં ફાયદો કે વાતા જ કોઈ આગિયા વાતા अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमान है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमान है हदीस मुबारक है जे अगर चे के आलिम जी मजलिस में अर्धी कलाक कोई भी सी पे तो जो कोई हेडो ठंडी बाऊ पेती तो आकी ई नथी जे असा सी में ठरी आयासी अने वेणु जे खपे यार नका खराब लगे एड़ो न सोची जा हदीस में जाती आके समझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेता सुन्नी आलिम जी तकरीर में जेके तकरीर करे जो अधिकार वे सुध बुध वे मसला मसल जान दो वे बराबर रीते बराबर वे एड़े आलिम जी तकरीर में को अर्धी कलाक विए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेता जे अल्लाह पाक फरिश्ते के चेतो जाए फरिश्ता इन बंदे जे आमाल में 1000 नफल जो सवाब लिखी सुभान अल्लाह कितनी ऊंची चीज ना मस्जिद में 1000 नफल पढ़ो तो खबर पे पढ़ा था कदे नबी चई आई त कदे गलत नहीं थी हैं कोला इन के शिक्षण मिले तो बोध मिले तो ज्ञान मिले तो समझ मिले
مجلس میں 38 کلاک وینو 1000 نفل پڑیاسی ان جی برابر اترو سوا اللہ تبارک و تعالی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن شریف نازل کے انے قرآن شریف پر پروردگار عالم نازل کرے چے تو پروردگار عالم چے تو ورفعنا لک ذکرک یہ ذکر کیا چالو تھیو اج بیٹا یہ ذکر کیا چالو تھیو یہ ذکر آئی مسلمانوں یاد رکھجا وہاں چالو تھیو ہے جیتے دنیا جے اندر آئی مسلمان آئیاں نے آؤں نا یہ دنیا میں پکھیاں نے پرندہ نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو افضل نے آلہ ذکر پاکے وہاں نظر آئیو جائے نور جیں جو اول نوریں تھی اگیاں نور جیں جو اول ملائک تھی اگیاں رتب جیں جو قائم آدم تھی اگیاں ایڑی شان وارو ایڑے مان وارو اے خدا جی نظر میں ایڑی شان وارو خدا جی نظر میں مجھو مصطفیٰ پاک پتنو لکھن میں جیے گل گلابی آسوئنو گلن میں جیے گل گلابی آسوئنو چمن میں مجھو مصطفیٰ پاک پتنو لکھن میں حسر ویلے ہوندا اے سبئی را جنانا اثر ڈان ہوندا سبئی را جنانا انہی میں نبی کے پرے کھاں سجانا انہی میں نبی کے پرے کھاں سجانا ہندو چھوٹ کارے جو جھنڈو ہتھن میں ہندو چھوٹ کارے جو جھنڈو ہتھن میں مجھو مصطفیٰ پاک پتنو لکھن میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ترجمہ تا آج مغد میں جائے عالم تلاوت کرے لئی سمجھی وجہ پروردگار عالم چاہتو جائے مجھا محبوب اللہ تبارک تعالیٰ چاہتو آؤں آنجے ذکر کے بلند کہیں تو سے بلند کرے جی جوابداری مجھے جن جو ذکر خدا بلند کرے بلا وہ پاگے انسان جی کو طاقت ہے جن کے مٹائے سکے مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا یا رسول اللہ چرچا تیرا ذرا اللہ پاک پانچے دل میں کترو اہم ایمان بڑے ہیں پانچے دل میں پروردگار عالم نے رو کتری پروردگار عالم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پڑے بیو کی نو مصطفیٰ جی محفل کھپے مصطفیٰ جی مجلس کھپے مصطفیٰ جو میلاد کھپے مصطفیٰ جی وائد کھپے انہیں بیڑو پر ان سے پار بیڑو کوئی سے پار ہے جن جی دل میں ذکری رسول ہے بیڑو ان سے پار ہے جن جی دل میں ذکری مصطفیٰ ہے بیڑو ان سے پار ہے جن جی دل میں درود مصطفیٰ ہے جن جی دل میں محبت مصطفیٰ ہے یہ پان اللہ تبارک تعالیٰ وعدو کرے چھڑے مصطفیٰ کے رب العالمین وعدو کرے چھڑے مصطفیٰ کے مجھا مصطفیٰ آؤں آجے ذکر کے بلند کہیں دو سے مجھے جوابداری پروردگار عالم چاہتو انہیں ذکر خالی درود جو نہ ہے ذکر خالی نماز جو نہ ہے ذکر خالی نبی جا عاشق کیوں سے نہ ذکر آئی مسلمانوں ان مصطفیٰ جی ذکر نہ کرے ان مصطفیٰ جی محبت نہ کرے ان مصطفیٰ جی دین نہ کرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی چاہت نہ کرے اے مسلمانوں کتابیں جا پڑھنا تا اتلایو صرف نبی جی خاطر زندگیوں مارو ایڑیوں گزاریوں صرف مصطفیٰ جی خاطر زندگیوں ایڑیوں گزاریوں اے مسلمانوں دولت چھڑیوں ملکت چھڑیوں اولاد چھڑیوں سورت چھڑیوں کھیتی واڑی چھڑیوں انہیں صرف ہکڑی جگال کہ مجھا مولا چھال مجھو مصطفیٰ راجی بھائی انہیں پروردگار عالم انج انسان کے چے ایماندار انہیں پاہما تھے خالی جوابداری کتری آوئی ہے رسول جو ذکر کرے جی نے پنجتے مسیح میں حاضری نہیں چاہیے بڑی کیڑی جوابداری سے پاں کے دین ملے نیرو تک
کیڑی جواب دا موٹی دا تو علم نہ جو کو کے سمجھائیں سارا سارا عالم اچھی کر پا کے سمجھائیں تھا جن مصطفیٰ جے دین کے پان سودی پجالا کرے اے نبی جے ذکر کے خدا جے دین کے واحد نے رسالت کے توحید نے رسالت کے یاد پان سودی پجالا کرے کیڑی کیڑی قربانی دینو انے خدا انہی کے کرو چے پروردگار عالم نیرو ایمان جی صف میں پروردگار عالم یادا چے تو بندہ آئی ایمانداری جی صف میں نے ایمان جو قسموں انے ایماندار اساں انے دنیا میں جکی جکی پڑھائی مسلمانوں یاد رکھ جائے ای مڑے چیتا اساں تا پکا جو مومن نہیں پکا جو مومن نہیں انے مومن کوئی سے تھیا جے تو یہ ہوں کہ سمجھائیں مجھے من گڑت کہانی سے نہیں سمجھایا اللہ جے قرآن نے مصطفیٰ جی حدیث سے آکے سمجھائیں انے ہر جکی پر پا آئیوں میں نبی جے کلمہ پڑھی ورن بے کے چھڑے دیا اے با جکی پر حاضر سے آئیوں جو کو 100 جانا پا بیٹھا آئیوں مڑے نبی جے کلمہ پڑھی ورن انے مڑے داؤ کرے ورا سنی مسلمان انے مڑے داؤ کرے ورا عشق رسول انے مڑے داؤ کرے ورا اسا پکا مسلمان پر 100 جانے میں یاد رکھ جا پا مڑے داؤ کئی تا نبی جا عاشق کیوں غوث جا غلام کیوں غریب نواز جا خادم کیوں اسا آل رسول جا چاہ کیوں مڑے داؤ کیوں تا مصطفیٰ جو امتی کیوں پر 100 جانے میں پہلا 5 کے جی صورت ہکڑی ملے تھی غلط تھیون تا وہ 5 ملے تھی نتی ملے لگا مانے داؤ تا کیوں تا جا سا برابر ہے ان مانیا میں آئے مسلمانوں اللہ تبارک تعالیٰ قرآن شریف میں چاہے تو جائے بندہ بھلے وجاؤں تو کہ مومن جی پہچان وطا ہے دیا مومن کیڑو ہے تو کہ پہچان وطا یا مومن کیڑو مجھے مولا کیڑو مومن کرو سرت کرو حقیقت کیڑو بھی مومن رب چاہے تو جا آئیں تا تھپا مارا نے پھروتا آئیں تا چوتا آسان جڑو کوئی پروردگار عالم چاہے تو آئیں تا چوتا آسان جڑو کوئی پکو نہ ہے آؤں آکے مومن جی پہچان ہوتا ہے مجھے مولا کرو سورہ بقر اللہ پاک قرآن میں چاہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ کرو چاہے آؤں آکے آئیں چوتا نا سا مومن نہیں ہوں رب چاہے تو آئیں چوتا اسا آخرت کے منیوں تا آئیں چوتا اسا خدا ہکڑو ہے تے کے منیوں تا آئیں چوتا قبر جو عذاب تھی تو تے کے منیوں تا آئیں چوتا قیامت تھی تے کے منیوں تا آئیں چوتا فرشتہ آئیں تے کے منیوں تا آئیں چوتا قیامت میں فرشتہ زندہ تھی تو تے کے پن منیوں تا خدا ون کریم چاہے تو بندہ ان سے مومن نہ تو تھیا ہے کھڑو قرآن وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ آواں کے تیسی مومن نہیں سمجھا آواں بلین آخرت کے منجا بلین قیامت کے منجا بلین قبر میں عذاب نے جنت ہے تے کے منجا بلے فرشتہ آئیں تے کے منجا 4 فرشتہ وڈا آئیں تے کے منجا جنت ہے تے کے منجا دوزخ ہے تے کے منجا آواں کے مومن نہیں سمجھا انے آمک جو کو توحید کی سمجھی نے کپر ماتے ٹکو کرے گڑو آئی جہتا آئیو وہاں تو جا سرٹی جنتی ملی ہوئی آئیو ہمو کہڑا آئی ہیں ہم تڑے پنچی وڑے تھے تکر کہیں آئے یا اللہ تو تڑے پروردگار عالم چاہے تو جا آؤں مومن آکے تڑے سمجھا آؤں آکے پکو مومن تڑے سمجھا خداوند کریم چاہے تو دنیا میں جو کو آؤں آکے زندگی دنی دنیا میں آؤں آکے حیاتی دنی دنیا میں مال دنو ملکت دنو عزت دنو سورت دنی اولاد دنی عورت دنو کھیتی دنی واڑی دنی آبرو دنی جکی جکی پر خداوند کریم چاہے آکے عطا کیوں ہے پر پروردگار عالم چاہے تو سرتی ہے جاؤں آکے مومن تڑے سمجھو سے جو کو پڑھاؤں آکے عطا کیوں ہے انہیں مڑی کتا جڑے ودارے پیار کہندہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ نیوتا خرا مصطفی جات کہڑی ہے کہ 5 ٹائم سجدو کیوں تا پڑھنا مومن نہ ہے روزہ رکھو تا پڑھنا زکات نہیں پڑھنا رب چاہے تو آؤں جکی جکی پر تو فضل کیوں نے آؤں تو کہ عطا کیوں پروردگار عالم چاہے تو آؤں تو کہ عطا کیوں انہی مڑی کتا جڑے تو ودارے پیار کہنے مجھے مصطفیٰ سے قدر مانے نہ کہ یہ چاہی سکے تھے تو کہ زندگی دنی پیچو تیر ورین جی انہیں پنجا واری مسجد میں اللہ اللہ کہے تو مومن ہلو
चई सघियो थे तोखे जिंदगी ॾिनी 80 वारनि जी ते मैं 60 वारे अल्लाह अल्लाह कहे तई तोखे 20 वारे माफ़ हाणे तू मोमिन ना मोमिन के चो अॼु ई सम्झाई हाय हाय मोमिन में याद रखजा अगर चे पहलो मरीका ता अव्वल मोमिन इन पाकी जो को नजर आयो है जंहिंजो ही महीनो चालू सुभान अल्लाह है अव्वल में अव्वल मोमिन मरीका ता पहले में पहलो मरीका ता अव्वल में हम अव्वल आए मुसलमानों खलीफतुल मुस्लिमीन अव्वल जो को पाके मोमिन नजर आयो सिद्दीक अकबर यारो राहिम रफीके गार हो हजरत संदो दिलदार हो तेजी सिफत केड़ी करिया अल्लाह जे कुरान में तारीफ तेजी शान में साबिको ईमान में वल्लैल में दस्तू आदिल उम्र हो यार बियो इस्लाम ते रोशन कयो जो बहस तन जोड़ियो कुर्बान ते माथिया काफिर पुठा ते बेसाब फारूक हो तेजो खिताब बेसक बनो इब्नुल खताब तारीफ तेजी सुभान अल्लाह मुके मुद्दो इन कलाक में आके ई समझाए जो है मोमिन के चौवा है अने जोको जोको याद रखजा दुनिया में हली निकले ठीक लगे तो एड़े फर के में एड़े याद मसलक में अने आई मुसलमानो याद रखजा दावो कने ता मोमिन जो अने वारी दावो कने ता असा ता साहब इकराम जे तरीके मथे दावो पड़ी असा साहब इकराम जे तरीके मथे साहब इकराम केड़ा खबर अव्वल में अव्वल खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला सुभान अल्लाह अने इन्हीं के मोमिन खुदा चे अने परवरदिगार आलम याद रखजा मोहर लगाड़े ने इन्हीं आवा के वाकया सुनाया आज अखियों खोल दी कि नबी जो प्यार केड़ो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जाने के जीरे जन्नत जी सर्टी दनो आके ख्याल है तो जाना जीरे जन्नत जी सर्टी वाला वा चार यार अने हिकड़ा याद रखजा हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला हकीकत समझाया कि मोमिन के चौवा अबू बकर सिद्दीक जे चे माते हजरत अबू उबैदा कलमो पढ़या अबू बकर सिद्दीक जे माते अने खुदा जे कोरो चे तो खुदा दे जे तो वमिन अन्नास मन यकुलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन मरी कना वधारे जडे आई प्यार कइदा तडे आ के मोमिन समझदोस मरी कना वधारे ते मैं पाके अगर चे खुदा जिंदगी देनी है तो जिंदगी में याद रखजा अगर चे पाके वली में वली चीज है तो पांचो औलाद है औलाद है तो कोई पर वस्तु प्यार नहीं बच्चो आई मुसलमान हो याद रखजा मुस्तफा जा गुलाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा गुलाम जे जो नालो हजरत अबू उबैदा है रज़ी अल्लाह ताला नबी के दीन में आया मुस्तफा जो कलमो पढ़े अबू बकर सिद्दीक चे मथे याद जा अव्वल में साहब इकराम बने अनौता खुदावन करीम इन जो इम्तिहान ने खुदावन करीम अने वरी अल्लाह तबारक तआला 28वें सिपारे में जो बयान की खास साहब इकराम हजरत अबू उबैदा पिंड मुस्तफा मथे कुर्बान पिंड मुस्तफा जे कदमे मथे कुर्बान अने जो इन जो बापा आई अबू जेल ने अबू लहब हां नेरो ते कसोटी केड़ी है मोमिन जी सिर्फ बताइए तो भला कसोटी नेरो केड़ी पिंड गुलाम नबी जा गुलाम अने बापा दुश्मन कट्टर दुश्मन मुस्तफा जो बापा कट्टर दुश्मन अने जरे पहलो जंग थियो जंग बदर तरे अबू जहल ने अबू लहब सामे इन पुत्र के क्यों बापा के इन जो पुत्र के सामने बापा के अल्लाह ताला ने जो कुरान में बयान अने कुरो थी पुत्र नबी बेरो अने बापा दुश्मन बेरो
लड़ाई चालू थी तो अबू उबैदा के सामने जो बापा जाए घोड़ो खणी तलवार खणी तेरे अखियों बंद करने हिन पर घोड़ो दौड़ाई पिंड पहलवान बा तेरे ऊ विचार क्यों जे हिन पर आई धरजे तो अने केड़ी ने तो इम्तिहान जी घड़ी ने तो केड़ी गुलाम है मुसलमान पुत्र गुलाम है बापा दुश्मन है बापा है मुसलमान यादा दुश्मन बीर है अने जे के सामे तलवार वजे पोटोकोर करे छनिए बेचारे बापा चेतरे मोटारो करे छनिए बापा चे मोटारो एड़ा 4 वक्त थियो तेरे ऊ विचार क्यों जे बापा बरा जजे तो अने मोटारो करे तो पर जरे छठे वक्त बापा आयो न खुदा इनी के चे तो मोमिन जरे छठे वक्त अबू उबैदा से बापा आयो बापा जे पोटोकोर करे छ मेरो हदीस के ने अल्लाह पाक 28वें सिपारे में बयान न तो खरा गुलामी इनके न बापा माथे हाथ पड़ावा जे बापा के कत्ल करा जे पेंजे वालिद के को कत्ल करे तो पूछो था अबू उबैदा के कारण जे बस कारण ई आए मुझो वालिद औ 5 वक्त मोटारो क्यों से पर ना ई तो मुझे मुस्तफा के बारे में बेअत भी अने मुझे नबी के बारे में जने गुस्ताखी भरा शब्द कटे करे याद रख जा औ 6 वक्त तारो करियो से पर जने दिल के पूछियो से तेरे दिल जवाब ने जन्म देने वालो तो जो ई है और कयामत के मैदान में जन्नत में खाने वालो तो अल्लाह ही है सुभान अल्लाह इन जो नालो है जय इश्क नबी में रे दिल में भी समा जाना इश्क नबी में रे दिल में भी समा जाना मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना कभी ख्वाब में हो जाए दीदारे नबी हासिल इश्क मेरे मुझको नींद सी सुना जाना इश्क मेरे मुझको नींद सी सुना जाना मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना सुभान अल्लाह इन वाक्य में तो जरा विचारे जरूर है बना અને આજ તો યાદ છે 4 બિસ્મિલ્લાહ પડ્યા છે આશિક અને વાળી મળી કે ચોંધા કરો યા આવરો સો પડને સમા ઈ આશિકી ચઈ ચો ચાજણ તને શાંતિ થી આ તો ખુદાવંદ કરી મેરા તો ઓની ગુલામેલા કરે કેડી હકીકત રખે બસ અહીં વિચારતા કયો એ કિતરી હદ સુધી મુસ્તફા જા ગુલામ બાપા આયો તો બાપા કે કથા बापा के को कत्ल करे रब जो कुरान चेतो जो माँ पे भले मुशरिक कई पर इन जी ताजीम इन जो अदब आना करे जरूरी है सिवाय एकड़ो हुकुम न मन जा सिरक जो बाकी बड़े हुकुम मन जा आके चे भले बापा मुशरिक पग दाबायो माँ मुशरिक है चे मुकी चंपी खाली शिरक न कयो जे चे मते तो खुदा न अबू उबैदा जो नरता ईमान ने हाय अने जी ते अबू उबैदा बापा के कत्ल क्यों कि एकड़ी जंग में अबू बकर सिद्दीक ने अबू बकर सिद्दीक छोकरो सामने अची आवा के मोमिन की पहचान बताई हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अबू बकर सिद्दीक छोकरो सामने अची हाय हाय अबू बकर सिद्दीक जो छोकरो जरे कलमो पड़ी गयो जरे जंग थयो को कलमो पड़ी को दीन नसीब थयो तदे छोकरो जेंदा बाबा जान तेरी पास साम समय जेनी वासीन आई आऊं 3 वक्त मुके बापा जो लिहाज अची मुझे बापा छड़े दियो
तेला करे हां तलवार न हलाई अबू बकर सिद्दीक जदा पुत्र हाणे त तू गुलाम बन चे हां जेतर मुझो जवाब सुनी के चको चई त मुके तू बापा जो लेहा समझे पर अगर जे तू भले मुझो पुत्र वे तो मुझी तलवार न जावे तो के पहले जाके में कपे झड़े हां ही वा मुस्तफा दा गुलाम हाणे ने माथा करो एने माथा नेकी गई बंद की गई बात है भाई मुसलमानों अल्लाह तबारक तआला चे तू परवरदिगार आलम चे तू मुझे मुस्तफा जो जिक्र करी वारा बुलंद करी वारा परवरदिगार आलम चे तू हर समय में हर दौर में आऊं पैदा कइंदो जो हेड़ाड़ा मुझे मुस्तफा जा हसब थिया हेड़ी गुलामी क्यों मुझे मुस्तफा जी अने मोमिन नालो जेन जो है जो बड़ी कथा वदारे में वदारे शायर ता अचे सुधी चइनो मोहम्मद की मोहब्बत असल इबादत है अगर जे असल इबादत के नैनी में तो मुस्तफा जी मोहब्बत असल इबादत करो है मुस्तफा जी मोहब्बत है ने कहा या जब बंदगी तो इब्लिस जाम के में कुछ कुछ मते सजदा के में पर असल इबादत आए मुस्तफा जी मोहब्बत अरे ही गुलाम केड़ा जेके रसूल पाक जी ने जन्नत जी सटी नहीं अने असल इबादत मुस्तफा जी मोहब्बत है केंजो पर हदीस में जदी हवालो सुना जा हजरत मां आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हुमा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछे था या रसूल अल्लाह या मुझे मुस्तफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहता या रसूल अल्लाह एकड़ो सवाल पूछा मुस्तफा कहता पूछो या नबी मुझे सवाल लिया है कि आसमान में जितना तारा है भला इतनी क्यों नहीं क्यों नहीं तारा कितना या मुस्तफा ये आसमान में जेकी तारा है भला इतनी क्यों नहीं क्यों नहीं नबी कहता जी हाँ एकड़ो मुझो गुलाम है जो तारे बराबर नेकी हुई हजरत मां आयशा सिद्दीका जदे या रसूल अल्लाह जवाब दियो क्यों गुलाम है एड़ो की रे जो तारे बराबर नेकी हुई तद हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता जे तारे बराबर नेकी वालो गुलाम न हुए तो मुझो ऊ गुलाम है जे जो नालो हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह ताला सुभान अल्लाह हाय हजरत आयशा सिद्दीका खामोश थी मुद्दो कोलो समझया तो जो नबी जी मोहब्बत है ई असल इबादत फारूक आज हजरत मां आयशा सिद्दीका खामोश थी या रसूल अल्लाह ने जेड़ी है तड़ी आके चेडिया चे जी जाऊं त ई समझई वैसे जेते मुझे बाबा जो बयान थींदो हम पूछई तेला वैसे लगे लगभग मुझे बापा सिद्दीक अकबर जो बयान कया तेला पूछई वैसे यासरा उमर जी तारे बराबर ने क्यों करे मुझे बाबा जी अबू बकर सिद्दीक जी हजरत मां आयशा सिद्दीका के रसूल पाक जवाब दिया था जय सिद्दीका उमर जी ने क्यों हिकड़े पल्ले में रखो तारे बराबर एमे उमर जी देखे में हज जिहाद रोजा ज़कात जेकी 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 उमर क्यों बड़े हिकड़े पल्ले आंजे बाबा जे बारे में पुछदा वो ते आयशा उमर जो नेकियूं हिकड़े पल्ले में अने आंजे बाबा जी हिकड़ी नेकी आला में सुभान अल्लाह सुभान ये खुद मुस्तफा बयान सिद्दीक जी हिकड़ी नेकी या उमर जो तारे बराबर में जेकी पराची हुई बड़े हिकड़े पल्ले में अबू बकर सिद्दीक जी हिकड़ी नेकी हिकड़े पल्ले में आंजे बाबा जी नेकी वधी अने उलमा इकराम में नेकी की गोतियों नेकी कही ये कही सुभान मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल मोहम्मद की मोहब्बत असल इबादत है अगर इसमें है कुछ खामी तो सब कुछ नामुमकिन या सुलाई नेकी कही अरे हाय मुसलमानों इन नेकी में मुस्तफा जवाब न दिनो सिद्दीक अकबर जो को पहलो हज पढ़ियो सिद्दीक अकबर जिहाद के सिद्दीक अकबर खैरात के सखावत के सजदा के नमाज पढ़ियो रोजा रखे गरीब फकीर जी मदद के से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता जे उमर जो तारे बराबर ने क्यों अबू बकर सिद्दीक जी हिकड़ी नेकी अफजल है या सुनाई नेकी कई चई जिनटाने हिजरत करने वेयो से अने जरा गारे सोहर माथे चढ़ियो से गारे सोहर माथे जो को गारे सोहर माथे अबू बकर सिद्दीक मुके पेंजे कोले माथे चढ़ाए अने जो को मुजा कदम चुमी दे आयो तो ई नेकी आला ने सुभान अल्लाह अने बतायो ता इनमें नमाज आवी इनमें रोजो है इनमें ज़कात हज जाए आज चोमे चाटे के था ईश्वर के चेता बेदत चेता नबी के नेकी बयान क्यों
हाँ इन जो इतने मुके गारे सोर मथी कोले मथी विराय अने मुझे घुडे में ने मुझे कदमे में मिठी उड़ी तो आयु जरे सिद्दीक पूछ्यो से जय सिद्दीक बोला ही गुरु कहिए तू इतने अबू बकर सिद्दीक जता या रसूल अल्लाह आवा जा कदम कोला न चुमिया इन कदमे में जूतियो वयू इन जूतियां के अर्श चुमे तला अर्श के अफजल बनाए छने सुभान अल्लाह आए कहते सजदो आए शायर तने जो मोहम्मद की मोहब्बत असल इबादत है मणि का वादारे नेकी रसूल का पेन चेता आई कहीं जे कदमों में तेरी अर्शे भरी है कदमों में तेरी अर्शे भरी है कुछ सा जहां में कोई नहीं है कुछ सा जहां में कोई नहीं है अगर तू न होता तो दुनिया थी खाली सारे नबी तेरे दर के सवाली साहे मदीना कहता के वाली सारे नबी तेरे दर पे सवाली साहे मदीना तेरे लिए ये दुनिया बनी है नीले फलक की चादर तनी है नीले फलक की चादर तनी है फूलों ने तेरी खुशबू चुरा ली सारे नबी तेरे दर के सवाली साहे मदीना दुनिया के वाली सारे वली तेरे दर पे सवाली साहे मदीना सुभान अल्लाह या सुना वहां जा कदम कोला जो मैं खबर है जी तो या नबी आंजी मेराज थी अर्श मथे आंजी मेराज अर्श मथे थी या मुझा मुस्तफा आऊं आजा कदम तेला तुमिया तो मुझी मेराज आंज कदमे में थई सुभान अल्लाह सुभान साहब कराम जे तरीके मथे हले वारा फॉल्ट गोते वारा कमियूं तरासे वारा ईमानदार पक्का मोमिन ता ही आंजी मेराज अर्श मथे थई अने मुंजी मेराज आंज कदमे में थई ए आयसा अबू बकर सिद्दीक जी हिकड़ी नेकी जो अफजल है आ ए जो मुके कोले मथे विराय करे कदम में बोसा डींदो मुके गारे सोहर मथे उमर की खबर पई अने ओटा खरा गुलाम केड़ा फारूक आजम के गाल जी खबर पई अबू बकर सिद्दीक नमाज पढ़ी करो उमर फारूक आजम जेता सिद्दीक वेजामो एकड़ो सौदो करनो है आसे एकड़ो सौदो करनो अने उमर जी नमाज उमर जा रोजा उमर जा जिहाद उमर जी सखावत उमर जी हुकूमत उमर जो अदल ई मळे सिद्दीक जे मुझसे पूरो सौदो करनो है फारूक आजम जे सिद्दीक सौदो ही करनो है जे अगर जे आई मुके हिकड़ी नेकी डीला करे तैयार हो ता खुदा के विच में विजी करे ना तो मुजी सदी जिंदगी जा अमल डीला आऊं तैयार है आ हिया की पोए साहब विचार लगा पे नमाज कोई दे पंजा जिहाद ने याद रख जा पंजा जोको अल्लाह कुरान में चे जोको इनमें अमल वे ई हिन्ने की मथाई कुर्बान अबू बकर सिद्दीक अगर जे मुके आई हिकड़ी नेकी दींदा वो आऊं अल्लाह के विच में विची करे चा तू मुजी सदी जिंदगी जा अमल दे दिया अरे इन जो नालो है मुसलमानो मुस्तफा जा गुलाम है इन जो नालो मोमिन है इन जो नालो है मुसलमानो अटल ने आला ने अफजल मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करे वाला मोमिन ईवा ये जिक्र केड़ो
نبی سے الفت نے نبی سے محبت نے تو کر کیڑی کیوں ہے خدا انہی جا بیان کے چ وری پروردگار عالم اترو راضی انہی متھی اترو کرم جو فاروق اعظم اگر کے دل میں جا ارادو کئے کہ فاروق اعظم جی ارادے متھی اللہ پاک وہی جبریل کے نازل کرے یہ کتنا اونچا جے جی ارادے متھی قرآن نازل خدا کو چاہے تو خبر پروردگار عالم چاہے تو جہاں انہی کے آباد تڑے کیا آئیں جڑے ہاں مری کنا ودارے انہی جی دل میں ڈٹھو تو عشق رسول ڈٹھو ہاں ودارے انہی جی دل میں ڈٹھو تو عشق رسول محبت مصطفیٰ پروردگار عالم تڑے آئے مسلمانوں یاد رکھ جانی کے کامیاب کرے چھڑے انہی کے کامران کرے چھڑے ہانے پانا کرے اے مسلمانوں ضروری ہے اے بندہ تو کہ کامیابی کھپتی ہوئی اے بندہ تو کہ جنت کھپتی ہوئی اے بندہ تو کہ کامرانی کھپتی ہوئی اے بندہ دین نے دنیا میں اول نے آخرت میں تو کہ اگر چے اونچو تھیڑ ہوئے تو تولا کرے آنے ضروری ہے کہ تو جی یہ بار میں جا چوئی کلا کے ہکڑی جے صدا رکھ دے یہ سب سے آلہ ہمارا نبی سب سے اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دھولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے سب سے بالا والا ہمارا نبی سبحان اللہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی خالی دولت نہ ہاں کی تھی دولت جو ملے نا اللہ تبارک و تعالی مصطفیٰ جو در ایڑو بنا ہے پروردگار عالم مصطفیٰ جی جات ایڑی بنا ہے اللہ تبارک و تعالی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبہ ایڑو ڈنے جو وہی پر پہ جھولیاں سب کی وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے سیکھے وہیں پہ چلتے ہیں لیتی ہے آپ کی نسبت تیرج میں بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے رسول کا ہم
सुभान अल्लाह। दौलत न मिले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे दरबार में जा झुको मंगो, झुको पर मंगो मरे फरिश्ते वटा करे, नूरी मखलूकात वटा करे, पखी परिंदा जानवर जिकी जिकी मुस्तफा जे दरबार में आया, अल्लाह पाक नबी जे सदके खुदावन करी मिली जो बेरू पार के इंसान न फरिश्ता पर मंगया, हूर पर मंगया, जिकी जिकी जानवर पर मंगया, अने धर्म का खाली कोई नहीं। आखिर बाबा साहब जिनावर, हाँ जिनावर पढ़ाए सार तड़े चो वही भरते हैं झोलियां सबकी, वो समझते हैं बोलियां सबकी। आखिर बाबा साहब अरबी में दुआ करो, असा कच्छी में असा गाचे थी अरबी नथी अचे ना, खुदावन करीम नबी के इल्म दने मुस्तफा कच्छी पर समझे, मुस्तफा सिंधी पर समझे, मुस्तफा इंग्लिश पर समझे ना, मुस्तफा चाइनीज पर समझे। इंसान जी द पई गाल, इंसान त बई गाल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल में जा पसार थिया, मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल में जा निकरा, कन माथे मुस्तफा जी आवाज आयो, मदीने जा मीर तू सुन मुजा सडड़ा। मुस्तफा जी कन माथे आवाज आयो, मदीने जा मीर तू सुन मुजा सडड़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नजर कोई ना तो यार चौथिया अकल आवे, चौथिया जरे मुस्तफा जी कन माथी आवाज आवे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद जा नेरो लोणू चटी नेरो, मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एकड़ी हिरणी अकल करे थी, हाणी अकल करे वार्ता न तो कहीं अपना हदीस मुबारक जा हवाला आके दीन नबी जे धर्म था कदे को खाली न तो, अने मुस्तफा जो जिक्र दुनिया में एड़ी को सहे ना है जो को मुझे नबी जो जिक्र न करे। खुदा तदे चे वरफाना लका जिक्र, मुझे मुस्तफा जो जिक्र एड़ो है, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, भले खाक हो जाए, भले खाक हो जाने वाले चमक तुझसे पाते सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। खुदा तुझको राखे मदीने की खीर से, खुदा तुझको राखे गरीबों फकीरों को, गरीबों फकीरों को लाने वाले चमक तुझसे पाते सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हाय ना तो खाली नबी जी से इंसान नो जिनाव रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिरणी जे बाजू में आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसेता जो को बड़ाई मुसलमानों शिकारी आए, अख लगी वई है हाणी जिंदड़ी में रसूल ने शिकारी जे कांधे में बदला है, वो जो को रखड़ियो बट के ओन ले के जले शिकार करे ने सोमी नबी के हकल के मुस्तफा दौड़ी करे आए। सुन जा भला नबी जो जिक्र केर केर के अने नबी केंजी केंजी मदद क्यों है, मुस्तफा केंजी केंजी मदद है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी करे चेता कुरो तो जी फरियाद है, सुना बड़ा तो जी कुरो फरियाद है, हिरणी जेती या रसूल अल्लाह मुझी फरियादी है, शिकारी मुके जले गणे मुझा बचड़ा नेटा छडे आवैया, मुझा मुस्तफा मुके रजा दियो, मुझा जामीन पई वजो, मुझे बसले की दूध पीने ने पाछी वरी अची ये बनी सके करे, ये करे थई सके जे इंसान ता वफादारी क्यों नबी से ओ न तो खराब बापा आयो तो बापा के कत्ल करे छड़े समय जनावरे कने रो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता जामीन पई वजो या मुझा मुस्तफा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इया न चो पाछी वरी अची, ये न चो क्या के जब किए रसो काटी तो डड़ी में जाते ऐसी शिकारी होती तो हारनी आगे पूजी अल्लाह के रसूल से विड़न लग ये करो क्या कई दिए जो मुझो रूजी मान में मली वेन के अई छड ना मुझा बचला भूखे आई मुझो धंधो ही है नबी ज्यादा दिलगीर मुथी हेवड़ी बाची अचे
हाणे उनके खेला बाकी खेला चे कोई अड़ो बनावे तो पाए खेलो पांचो न मगे जाए ना है खेलियो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खेले जी जरूर ना है हेडा उभो जनावर तो जो शिकार तो जी जुगो पड़ाए यार ये पाछी वाली अचींदी जे जो खेले रसूल पाक के तो हाणे ही जनावर जारी में निकली करे पाछो अचे नबी जदा अचे तो चे नहीं अचे तो मुस्तफा जदा अचे तो कोरो काई आई के चा मोहम्मद रसूलुल्लाह आगे अगर चे अची दी तो आऊं आज दिन में अची में नहीं अचे तो नबी जदा नहीं अचे तू जो को चोने ई कबूल कई हले वही भरते हैं झोलियां सबकी वो समझते हैं बोलियां सब हिरणी आई मुसलमानों जंगल में बछड़ा वाट डरे बैठा आई बछड़ा चा मां तो के मोरो कोला थयो तरे हिरणी चेती मुझो दूध छेलू पी गिनो सभी हकीकत दास्तान लिखियो हिरणी जोल में हदीस में मुझो दूध छेलू पी गिनो जो मुझी जिंदगी जो आखिरी दी मुझी जिंदगी जो आखिरी मुझो दूध छेलू पी गिनो जमा आखिरी दी कोला तू तो आजा ताया पड़े को शिकारी मुके जले गड़ी जापाटे दूध पियो तो पाछो मुके वने जो है अरे बचलावान मां पा जंगल पाता छडी दासी पा एरिया पाता छडी दासी हाने तो जो की वने जरूर करो हाने तू कोला उडावे ने जो को तू कत्ल थिए तो माथे तकबीर वारे में अचे बाकी पापे जंगल पाता वजो एड़ी जाती है मुजा बचला दूध पी गनो आंकी खबर है जे की आऊं जामीन विची आवी न्या आई ता चौथा मां पा जीव बचाए बदियलो पा बई जंगल बताए छनियो पड़े मुजा बचला दूध पी गनो ते जो कारण है मुके जान से ता प्यार है मुके जीव से ता प्यार है मुके आंसे पर प्यार है पर आंके खबर ना है जे की आऊं जामीन विची आवी न्या ई मुझे जीव कता पर प्यारो है आय सुभान अल्लाह मेरे नीचे थी मुझे जीव कता प्यारो तो खड़ा जिनावर पर मोहब्बत मुस्तफा से कितनी आऊं जेके जबान डनी आई मुझे जीव कता पर प्यारो है ये मुझा आई जपाटे दूध पी गनो जपाटे मुके रुजू थिनो आया हाजर थिनो है ते बचला विचार क्यों जो मां मरेला तैयार थी थी ई इंसान केड़ो हुंदो जेला करे पांजी मां मरेला तैयार थी थी मारू केड़ो हुंदो तेरे बचला चेता ज मां तू एकली न वन असा नेयो ता खड़ा ई केड़ो है मोहम्मद रसूलुल्लाह तो हां असा पर भी राज दास ने ता खड़ा उल्फत इनकी चौबात अरे आंखे ना मुके न हेरड़ी के पर दीदार नबी की हसरत में जो आंख हमेशा रोती है दीदार नबी की हसरत में जो आँख हमेशा रोती है उस आँख के आंसू का कतरा कुदरत की नजर में वो मोती यार अब वो मसीना दिखला दे उनके जहाँ पे सामो सहर रहे मत की कतारें होती है और नूर की बारिश रहती है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बसला हलो नेरू ता खरा जिनावर पर नबी जी दीदाला करे तर बसला दूध पी गणो ये रेप जग चालू है ऐसी है मुसलमान हो याद रख जा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में अच्छी करे हिंदी चेती अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सुभान अल्लाह शिकारी का दंग थई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा हां के न हेकड़ी वई वो ब्याह खणी आवे हां हेकड़ी वई भई वो ब्याह खणी आवे हाणे केड़ो मौत जो है मुस्तफा जो वो केतरो परेशान केतरो हैरान थई हुंदो इश्क में केतरो डूबी वियो हुंदो हेगन तो जो शिकार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाणे वने आजो हाणे का तू राजी हाणे राजी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेटाणे हेरड़ी ने हेरड़ी जे बच्चे के सुफरत कियो मुस्तफा आज्ञा
वाली हकल करे मुस्तफा के पाछो वाली गड़े पाछी हकल वो तो समझ आवा ना हदीस मोटे किताब है इनाते अली किताब में ये हदीस ताके लिए भेजा पाछो वाली गड़े या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतरो कम क्या या मुझा मुस्तफा अञा हिकड़ो कम कइंदा वञो अञा हिकड़ो कम कइंदा रसूल पाक पाछा वरी हाणे करो या सा हाणे ही इल्तिजा या नबी हाणे मुझी इल्तिजा ही है इन शिकारी की चौंदा वञो इन शिकारी मुझे मालिक के चौंदा वञो मुके काल ला न रखे परी ला न रखे मुके है वो तकदीर वारी न तो खरा इश्क इनके चौ काल पर न रखे मुके है वो तकदीर वारी तर शिकारी जब यासलो कुरु चेती यासलो कुरु चेती मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेता ही चेती काल न रख जे परी न रख जे इनके है वो तकदीर वार शिकारी जब यासलो को पूछो तो तकड़ करो जीव ने जी तकड़ करो है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेता जे हिरणी ए जनावर तो के एडी गुड़ो तकड़ है तो या मुझा मुस्तफा एकड़ो त बेड़ो पार थयो अन्या बेड़ो पार थयो जे मुके तकड़ तेला है इनके चो जो मुके हेवरी जिबा करे कारण जेते जिबा थिया अने नजरे सामे चेहरो मोहम्मद जो मौजूद है सुभान अल्लाह जो कोई नात सुनो था ये नात को दुनिया जो साय ना लग हाणी पढ़ी है मुटे किताब हवालो इनाते वाली किताब तो में नेरी जो को पा नात पढ़ो था नहीं को दुनिया जो साय ना लिखे हिरणी चे करो चे मैं पति नींद सो जाऊं मैं पति नींद सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते मैं पति नींद सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते निकले सब मेरा सल्लल्लाहु कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते निकले थम मेरा सल्लल्लाहु कहते कहते सुभान हाणे किस्मत वाली केतरी आज न सवारे वेंदी ता खरी पर आका इंतजार करो आज न सवारे मुके छडेता नहीं पर आका मुझी इल्तिजाई है मुझो रूह निकली अने सामे मुस्तफा जो चेहरो मौजूद हुई सुभान आए कि ना माके प्रथम आके ना मुके प्रथम ना आई है या सब जो गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त न जाए तो दीदार अता करना जब वक्त न जाए तो दीदार अता करना मुजरिम हूँ जहाँ का मैं शब में परम रखना रुसवाई जमाना हूँ दामन में छुपा लेना मंजूर दुआ मेरी मकबूल खुदा करना जब वक्त न जाए तो दीदार अता करना या सब गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त न जाए तो दीदार अता करना मैं कब्र दे घबराऊंगा जब तक तन्हा इमदाद मेरी करने आज
यासला हिते मुझो रू निकरी हां जे चेहरो सामने वे शिकारी जे तो करो चेती ही चेती मुस्तफा चेता हाय हाय इंटरनेट शिकारी जे तो यासला मुके हां जे दीन में गिनो अने जेको हेड़ी वफादार आसे ई वफादारी निभाए त हाणे इनके एड़ी अजमत एड़ो मौजो अने एड़ी हकीकत दसी आऊं एड़ो नहीं आ अकल जो कमीनो जेको इनके हम जवाब कया मुस्तफा मुके कलमो पढ़ायो ते हां जे सदके इनके हम आजाद करे छड़ी मुस्तफा जी हकल मथे थई तो मौत कता मुस्तफा से वफादारी के हेड़ी मुस्तफा से वफादारी के तो मौत कता बचे मुझो चे जो मतलब है आऊं आने आऊं न जेकी पढ़ाई मुसलमान हो याद अदा जानवर त्या पखी त्या परंदा थया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एड़ो इस क्यों एड़ी मोहब्बत क्यों मुस्तफा जा दीवाना थया नबी मुस्तफा मस्जिद नबी में जा बारा निकला बारा नमाज पढ़ी निकला साहबे करम भी आई अने मुस्तफा जी कुली मथी की झिरकली वई रही झिरकली वई अने अल्लाह रसूल जे कान में चीचाट करे मुस्तफा ओबीरिया साहब एकराम नेरिए बैठा साहब एकराम नेर जेता यासला झिरकी को झिरकली कोरो चेती या मुजा मुस्तफा जे कोले मासे वइने कोरो चेती एटाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेता जाए मुजा गुलामो उ छेलो जो को साहब एकराम आई वो ओबुए पोटिया अन के लायो एनजी राव बेटी छेला साहब एकराम वा या अल्लाह जे रसूल जी दरबार में यासला मुजी को लाव देती चे लाव देती तो जा छोकरा हैं जे मारे में जा इना खणी आया ये नबी हीरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस में बराबर ना वार्ता ना हदीस में या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिरकड़ी करो चाहती जे पुठिया को पोजे डाली वज तो जे बारी में लाव देती अने जिरकड़ी जेती हा मुजा मुस्तफा जो को छेला साफी हैं जो छोकरो मुझे मारे में जा इना खणी आयो आ ये बनी सके कदे अल्लाह तबारक तआला पांच महबूब किबरिया के एड़ी शान बख्शे में तू ता जिनावर सही करे याद रख जा मुस्तफा जा गुलाम जिनावर पर एड़ी गुलामी वक्तायो अरे पाता आए मुसलमानो अल्लाह पाक बड़ी का ता ऊंची में ऊंची अगर ची हकीकत ने कीमत ने तो पाके जे जो नालो अशरफुल मखलूक है ताने पाक के पाना करे कितनो जरूरी इन मुस्तफा से वफादारी वाले पाना करे कितनी जरूरी है वफादारी है मुसलमान हो याद रख जा एड़ी कयो मोहम्मद की मोहब्बत दीन हकीकी शर्त अव्वल है अगर इसमें है कुछ खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है पाना करे पूरा जरूरी पाना करे जरूरी है मुसलमान याद रख कुरान कहतो ये लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना अल्लाह पाक को कहतो जो बंदा आऊं आके जिंदगी दिनी है परवरदिगार आलम कहतो जाऊं जो मालिक या आई मुजा बंदा आयो तो खुदावंद करीम कहतो आऊं आके चाहतो ही जो को 40 50 पोस्तानी 70 80 जो को आके वरेड ना रब कहतो इन जिंदगी में केंजी पर नकल करे जी जरूर ना केंजी पर रीस करे जी जरूर ना खुदावंद करीम कहतो केंजो को उपयोग करे जी जरूर ना आके जिंदगी गुजरा करे खुदा चे तो सबक ननु नेमूडू ननु अने अल्लाह पाक चे तो जिंदगी गुजारा करे आगे की जात नी एड़ी जिंदगी गुजारो जंजो नालो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सुभान अल्लाह समझिया अरे आज सारी दुनिया नकल माथे जन आज सारी दुनिया कोले माथे है नकल माथे केंजी नकल माथे नटड़े आज इतने सुधी नकल माथे पुगा इतने सुधी नकल में पते पुगा नटने जी पेंजू सेकलू फेटाए रहते पर ॾिसो था तो खुदा चे तो बंदा इन्ही के जी नकल करे जी जरूर ना है खुदा चे तो बंदा इन्ही जी रीस करे जी जरूर ना है ए बंदा इन जी जिंदगी जो उपयोग करे जी जरूर ना है इन जो दीवानो थे जी जरूर ना है परवरदिगार आलम चेतो तो के मिठी एड़ी जात बनी जे जो नालो मोहम्मद रसूलुल्लाह है तू मोमिन नहीं है तू मुसलमान नहीं है अने जितने मुसलमान में मोमिन थई करे तू दुनिया में तू पैदा थियो है तो खुदा चेतो केजी परमीश मो करी जे इन जिंदगी गुजारा करे तो के गुजारी वे के को नंडे खुदा चेतो नेरिए तो मुझे मुस्तफा जी जिंदगी के मुझे मुस्तफा जी जिंदगी मुझे मौला है मुस्तफा जी जिंदगी तो दुनिया में जी तो जी गारंटी सेठ खाने साहूकार खाने मापे खाने साहूकार खाने की खुदा चे तो बंदा अगर चे तो मुझे मुस्तफा जी जिंदगी मथे अमल करे इनके नेरे ने अगर चे हल में अने इनके गजरो बनाने नड़ी में पैरे गने तो सेठ साहूकार जी तो जी बाउंड्री खड़े तो
ای زندگی جی تو مصطفیٰ جی عمل فرمانے گزاری نے ان کے نئے نئے اگر چے تو حل نے تو خدا چے تو میں سچے میدان سودی آؤں گارنٹی کھنا تو جو وارو آکو نہیں تھی خدا چے تو آؤں گارنٹی کھنا خدا کے کارنوں کرو خب دو مصطفیٰ جی زندگی جی نقل کری جو کو نبی چاہیے آئی کرنے نبی چاہیے آج سوچو موقع ہے آج سوچو موقع ہے محفل ہے شادی ہے مبارکبادی جو کو ہی محفل ہے ٹھنڈی میں سجایا ہے انکہ مبارکبادی کیا تو نکا بیوں محفلوں پا دسوں تا نتا دسوں ہیں سمجھی ہوں مکہ جی ضرور خدا من کریم ہے مسلمان ہو یاد رکھتا چے تو بندہ پروردگار عالم چے تو بندہ تو کیکڑو ہیڑو رستو بتایا جے ان محفل ان زندگی تو ایڑی گزار تو کیڑو رستو بتایا جے اول وٹا کرے میں آخر سودی تو کہ کوئی آٹو نہ اچھی تو کہ کتنی تکلیف نہیں مجھے مولا تینا کرے رب چاہے تو بس مجھے مصطفیٰ جی زندگی جو تو کہ اپیوگ کرنوں کھڑو اج با سیٹ ساؤ کا کہ نہیں ہوتا کروڑ پاتی لاکھوں پاتی کہ کیا کی نہیں جاؤ اج ساتھی ہے تو کیا کے پوچھا جے مصطفیٰ اج ساتھی ہے تو کیا کے پوچھا جے حدیث کے اج ساتھی ہے تو کیا کے پوچھا جے قرآن جبرا پاکی پورو کرے جو دنیا میں سلام نہیں والا جام بولا خدا بول کریم کیا جا شیطان تڑے تڑے چینے تو کہ وانی ہے اتنا ٹھیک لگے واری کم جائے کوئی پڑا رو خاص لوگ کام تو شیطان ڈوٹی پہ جے گولا میں کے لگا ہے کہ واری جا کوشش کئی جا ڈسری جا چینے سوٹی ڈسری جا تیڑا کئی شیطان لاگو پہ یار تو رکلو جو پوتر رہی نے پھیلانو ہے ہی کھپے نے پاکی ہی کھپے نے ٹانو اچھی دو نانو بھئی اچھی نے ایڑا بڑے کئی کے چڑا بڑے ایڑا مسئلہ چاہے سمجھے ماں کے چیورا الگ میں باپا کے چیورا الگ میں لاڈے کے چیورا الگ میں ڈاڈے کے چیورا الگ میں مصطفیٰ جو غلام ہوا ہے جو کو انہی مری کے پڑھ کے رکھی نے اگر چیو کرے محمد رسول اللہ این جو نالو غلام این کہانے آج سو میں ضروری ہے تو کرو ہے اگر آباد باقی تھینو ہے اللہ نے ان جے رسول جی نگاہ میں ان پانچی شادی کے کھانے آبادی کرانی ہوئے اللہ نے ان جے رسول جی نظر میں تو جکی جکی دنیا جا خرافات ہی ناز ہے دیکھیں حرام ارے مارو کوئی سے راضی تھی درم یاد رکھ جا دنیا جے اندر یاد رکھ جا دستور ہے پانچ گھر سارو مارو آئے راضی تھی جیسے موئی گھر یار یہاں تے ڈاکٹر آئے وکیل آئے پروفیسر آئے کچون راضی گورو ہی پامے مجھے گھر جیلوں دی باپو گوندلا تھی آئے مڑے گورو کتاب چاہتا بندہ اگر جے تو ڈاکٹر جی راضی پہ سے اچھے سے راضی تھی ہیں تو پولیس جی اچھے سے راضی تھی ہیں وکیل جی اچھے راضی تھی ہیں علماء اکرام چاہتا جا اگر جے توجہ کرے دعوت نہیں مصطفیٰ کے تو مصطفیٰ پڑا چاہیں توجہ کرے ان جڑو آئے کو راضی اگر جے توجہ کرے ڈاکٹر آئے تو راضی تھی وکیل آئے راضی تھی علماء اکرام چاہتا جا اگر جے کو نبی کے دعوت دے تو نبی پڑا چاہیں اللہ کرے سجو حقیہ کتابیں آتی سمجھا پاں کے طریقو نظر آئے نبی اچھے تھے جو طریقو دائی مسلمان جا پاں کے طریقو آئیو طریقو نظر آئیو ماں جی واقعان سے پتر راجی تھی باپا جی واقعان سے آئے مسلمانوں پتر راجی تھی پیر جی واقعان سے مرید راجی تھی پٹیل جی واقعان سے جماعت راجی تھی رب چے تو بندہ تو کہ ایکڑی ایڑی جات وتا یا اگر چے تو ان جا واقعان کہیں تو سجی خدائی راجی سبحان اللہ یہ حدیث میں نظر آئی ایکڑی تو کیڑی جات وتایا ایکڑو تو کیڑو ایڑو بادشاہ وتایا اگر چ ان جا کوئی واکھان کری جن جو تو آ سکے غریب نواز جو تو غریب نواز راضی تو حسین جو آ سکے تو حسین پر راضی تو غوث پاک جو آ سکے تو غوث پاک پر راضی تو صدیق اکبر جو آ سکے تو صدیق اکبر پر راضی تو کیڑی ایڑی شان نے جات وتایا جن جا واکھان کہیں تو فرشتہ راضی تارا راضی چاند راضی سورج راضی سمندر راضی سجی کائنات راضی ان جا تو آخان کہیں تو سجی خدا ہی راضی مجھا مولا ایڑو کے رائے تو ایڑو پاکے اونچے میں اونچو آلہ میں آلہ افضل میں افضل اتم میں اتم پیارے میں پیارو انے جن جی دل میں پا الفت رکھو تا جن جی سیر نہ کرے ترسو تا جن جی روجی لا ترسو تا جن جی آئے مسلمانوں گھلیاں لا ترسو تا رب چاہے تو کہ ایڑی شان وطایا جیلا تو دینے رات روئے تو رونی جی یاد جا صدا تا پا انہا وجو تا تو مدینو
मदीनो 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 निसारो तवरिया मदीनो मदीनो निसारो तवरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीनो मदीनो इसारो तवरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीने जमीन आरू मिंबर ने मेरा नजर में फिरता जिगा प्यो हरिया सुनेरी उजाली जन्नत जी प्यारी सुनेरी उजाली जन्नत जी प्यारी नजारा नूरानी हरदी यो संभारिया मदीनो मदीनो इसारो तमरिया मदीनो मदीनो इसारो तवरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया खुदा चाल खड़े दी वञा आऊं मदीने खुदा चाल करे दी वञा आऊं मदीने नूरानी सहन में तेरा तू गुजरिया नूरानी सहन में तेरा तू गुजरिया करो पूरी आका तमन्ना असांजी करो पूरी आका तमन्ना असांजी आजी सुन्नते के अमल में उतारिया मदीनो मदीनो इसारो तमरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया विञाता मदीने विञा लख मुबारक मुंहिंजो हाल चोजा कीदी तो गुजरिया करियो पूरी आका तमन्ना असांजी करियो पूरी आका तमन्ना असांजी आजी सुन्नते के अमल में उतारिया मदीनो मदीनो इसारो तवरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया मदीने जिसोड़े मेरा तू गुजरिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अने वाली हकीकत केड़ी खबर जहां जिक्र हबीब होता है खुदा खुद करीब होता है उस महफिल में बैठने वाला आदमी नसीब होता है सुभान जरूरी ही है दुनिया जो याद रखजा ढोल तमाशो नाच मुजो ही न अने नाय अने कहीं का सीधे हिसाब थींदो थींदो त हिसाब केड़ो थींदो खबर है मास्क वगर पुलिस दे न त ऑफिस सको तो मैसर में क्यों भी सकबो अमल वगर इराक में आवत है मास्क ना तो पुलिस वेठे न त ऑफिस सको ऑफिस सको बोला अमल वगर होते की ऑफिस सको है तो ये कायदो कानून है की है ना इन सरकार जे दरा में मास्क खींचे में आयो टोपी खींचे में आवे मामा से दाढ़ी आवे सरकार जे दरा में मास्क खींचे में फर्जियात अची वियो टोपी ना आवे ने मोते दाढ़ी ना आवे अने आऊं सुंडी मुसलमान पक्को मुजरो એટલે બે સે છેતરપિંડી થી તો પેટ ભરે એ તો ખુદ સે છેતરપિંડી
बेसे थिए तो पाण पेट भरे नी त खोत से थी बंदा पुलिस पर एतरो धड़े तो पण ही त याद रखजा मास्क ते फर्जियात है खप दो नका डन में छुट्टी सगने तो अल्लाह कुरान में चे वम ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून सूरह यासीन में परवरदिगार आलम चे क़यामत जे मैदान में मड़े बेरा हुंदा तरे एकड़े बेन जे बर मथे हुंदा वांदो ना ही बेरो है ही बेरो है ही बेरो और खुदा फरिश्ते के चौंदो जे हाणे छाणे छड्यो खुदा को चौंदो हाणे इने के छांटे छड्यो को चौंदो वम ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून हाणे नेके के ने बदे के अल्लाह कयो एंटाने खास वेंदा एंटाने कुरान से कतल जी कान कई सुठी साई हड सुबा ईंदी ओछदी ईद उगाड़ गड जिते सरफियूं कनियूं सडो ते संगने तू सिगाला पोए केड़े काम हैं परवरदिगार आलम है मुसलमानों फरिश्ते के चौंदो हाने नीके के ने बदे के अलग कयो इंटाने आए मुसलमानों धरा अलग दो एकड़े बेंजे आसे हल्या व्यासी ते अल्लाह जो हुकुम थी तो हाने अलग अलग करे छड्यो इंटाने हजरत आला हजरत चेता बाजारे अमल में तो सौदा न बना अपना सरकार कर तुझ में है की समाई है सुनते हैं कि मैसर में सिर्फ उनकी रसाई है अब आप ही संभाले तो काम अपने संभल जाए हमने तो कमाई सब खेलों में गवाई है सुनते हैं कि मैसर में सिर्फ उनकी रसाई है लेन का तो बेहतर है अमल खासा कया बेशक जेको दुनिया में चाहतो जाऊं त कजे टूकरे पानी न पिया आई तो जो अकीदो लाट है एड़ो जो वट से रोजे और आगे जी तैयारी कई हेवत जे तो के टूकरे पानी न पिया आगे पर तो के उसियारो नथी ये ध्यान रख दे इल्ला करे इश्क रसूल है बेशक इल्ला करे दीन जी तालीम है इल्ला करे इल्म है इल्ला करे मदरसो है इल्ला करे नमाज है अने इल्ला करे बड़ी कथा पहली में पहली मोहम्मद मुस्तफा की अव्वल मोहब्बत है बेशक अने आई त मरे याद रख न पढ़या पांच औलाद के पढ़ेला हलाया कदे अज आन गिनी आके चुन मजलिस है एकड़ी दीन जी दावत है पहले औलिया ने रसूल है ताबिया माथे वो हाने खाली असा जड़ जो टूटू बूटो आके समझाई एतरो ज नहीं जबरो इंसान ना करे ईसा ने सवाब करो आज ईसा अलैहि सलाम मालूम करो कहिया था आ न्याज कई ईसा सा मदरसो बनायो ईसा सा वजू खानु बनायो ईसा सा नट लेनु ईसा सा मोटर लेनु खुदा जो नबी ज्यादा बंदा तो जो असल न ऊंचे में ऊंचो ईसा अलैहि सलाम तो जी औलाद जो नेक होनो इन जड़ो को ईसा अलैहि सलाम नेक करे थी जरे सच्चे जी सोबत में भी सारे दी सोबत में भी अल्लाह जे घर में अचे मौलाना से प्यार करे अवस्था न है जी नमाज फर्ज है कि खुदा कुरान में चाहे तो बंदा इल्म फर्ज है इल्म सीखणु फर्ज है क्या थी घूड़ी बेटा करे ने किब्र सूझे અને અમુક જતા બાવા હાણે પકે ગને કોણ જોવા છે કેતે કે કહે ના પકે ગડે કના કેતી ચડે છે હે એ પકે કને વાળો એ ડાલો કીજો કોણ ખાઈ તો ને ફેર છોકરો इल्म न सीखी सके हेरो तागारो खपे तो भादरा ते इल्म न सीखी सके हैं तो ही अल्लाह जो घर का कोड़ा बनाया है अल्लाह जो घर पर बनाया था जो कारण करवाए जिन फरी में अल्लाह जो घर आबाद है तू फरियो आबाद है वो गांव पर आबाद है अने जिन गांव में जिन फरी में मस्जिद वैरान है तू फरियो बर्बाद बरन पोटाल सो लगाने संगी मर्म लगाने चादर ऐसी लगाए आबाद है ही तालीम कदे मिलती जरे पांच घर में दीन हुंदो पांच औलाद दीन सिखियो हुंदो पांच औलाद के जरे पा हलाया हुंदासी अने पांच औलाद के कोशिश फर्जिया करके पा हर कोई ना करे याद अब क्या फर्ज कयूं ता इल्म ना करे के मत फर्ज क्या
हाँ तो मुसलमान जी मूर्खाई ॾिसां तो निसार जो यूनिफॉर्म अलग, निसार जी टिकट अलग, निसार ला वाहन अलग, निसार जी फी अलग। जी तो जे पुत्र के निसार लाए तो तैयार किए पुत्र कने तो जे पुत्र के मदरसे ला तैयार किए। कितनी मूर्खाई है। निसार ला तो कहिए तो ये जरूरी है इल्म से दुनिया को, पर ही यानी आखिरत सूफी है। ले आए मुसलमान हो याद रख जा मुझे चीज जो मतलब है जो मास्क वगर पुलिस में न तू भी सके ताई मुसलमान अमल वगर तू मैं सच मैदान में कितरो दुखी थी ने इन कथा बेहतरी है जो को तो के तालीम ने जो को खुदा कुरान में चे जे कैंजी पर नकल ने कैंजी पर रीस न कई तो के रीस कंडवे तक नो बादशाह बताया जे जो नालो है मोहम्मद रसूलुल्लाह इन जो दामन हेड़ो चली इन जी चीमा छी हेड़ो अमल कई इनसे तू प्यार हेड़ो कई जे इन जी दिल में तू तेरी समाई जो को अबू बिदा में जे बापा के कत्ल क्यों पर मुस्तफा से प्यार क्यों जिकी जिकी पर साहब इकराम वाए मुसलमानो मुस्तफा जो दामन जलियो ऊंचा ने अफजल थैया तो के तो पिट पिटी मूड़ी वगर याद रख जा हक चई बेकार अने बड़ी कथा अफजल तो के मूड़ी परवरदिगार आलम से तू वताया बड़ी कथा ऊंचे में ऊंचो तो के अमल वताया तो जीवन में जिक्र खुदा जो भी अने दिल में मोहब्बत मुस्तफा जीवे जय इश्क नबी में रे दिल में भी समा जाना मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना। सुभान अल्लाह। जिते मड़े नफसी नफसी कंदा जिते मड़े तगड़े छड़ींदा जेड़ा मड़े चोंदा रवाना थई वणो असां जो कम न है ओडा मड़ी कथा ऊंचे में ऊंचो सारो पाके आयो हलियो हाड़े सामियूं रेडू सब रड़ी हलियो हाड़े सामियूं रेडू सब रड़ी औखी में अब्दुल लतीफ जे औखी में अब्दुल लतीफ जे रोंदी उन अड़ी औखी में सा लतीफ जे रोंदी उन अड़ी छोले लाल छड़ी वार सतींदो सुभान अल्लाह बस जो जवाब सुनिया को तक बोला 11:20 से 11:25 थी ठंडी बहु पे छेलो मोटो समझ आई प्यार उनसे कई जा जो का कितनी न छे हल न्यू हाड़े शामी रजू सब रही कुरान जो तर्जुमो है वम ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून जो तर्जुमो के है साहब बता ये खुदा फरिश्ते के चांदो छाटी छड़े अलग अलग करे छड़े माने बेरा खासा न लगे अलग अलग करे छड़े पर नेक अलग सीधा न बद अलग सीधा नेक अलग सीधा बद अलग सीधा हल न्यू हाड़े शामी हाड़े जो माने तकलीफ हाड़े जो माने खैर में वेणु हल न्यू हाड़े शामी रडू सब रड़ी रडू उम्मत रसूला के साहब दे बनाए रेडू सब रड़ी आई मरे मालधारी आयो खैर जी झाड़ में रेड अटकी रे खबर है जी जब निकली पे इते मता साबटे ते मता चोय जब जी उन निकरी न कतो नहीं खपे ने जब रेड लटके बैठी जब बारा निकली पे साबटे चेता हलनी हाड़े सामियो रेडू सब रड़ी ओखी में अब्दुल लतीफ से रोंदी उन अड़ी ओते फरिश्ता चोंदा हालो बापा छाडे ओनी के ओ बिरोड़ा एड़ा कम ना टाइम खासा कतण जी कान कई सुती साणी हड सुबह ईंदी ओछती ईद उगणम घट ई त तोके घणे समझायो को तू समझ न तैयार थे कतण ले आगिया जो कतण जी कान कई आगिया जो के ना के सुती साणी हड निद्र में न गफलत में सोते न तू त नमाज न पढ़े पर न तो जी औलाद के पढ़चे न तो जी घरवारी के पढ़चे अरे न तो जी कबीले के छे इन जी पसाजा तो माथे प्रमुख तू है तोला इस्तीवा लुगड़ा तैयार तोला पानी तैयार तोला लुगड़ा तैयार तोला खातो तैयार ए मरे तो जी घरवाली तोला करे कंप्लीट रखे ए मरे ऑर्डर ने खुदा चौदो बंदा नमाज ऑर्डर ने करे आए कि नहीं नमाज करे ऑर्डर ने मरी जो तो ऑर्डर ने कतण सी कान के सोती सान्या सोबाई दी ओचती ईदो गड़न गड़ ओचती ईदो गड़न गड़ जेते सरतियों कानी सर वम ताजुल यौम अजल मुजरिम अल्लाह अलग कहिदो तर जंग हल करे फरिश्ता अटका न ना इनी के नूर जा लिबास हुंदा अने तो के टांडे जो हथ कड़ी हुंदी टांडे जो हथ को गिली दसला रहते आई टांडे जा तो के लगी वेंदा इनी जेड़ तू कम न के तो समझायो तू घेनारे न तू मस्करी के तू मजाक के तू जे आगे देसी के आगे के डठे हेड़ा मने शब्द काटे हाय हल्ली हाड़े सामी रटू सब रड़ी औखी में अब्दुल लतीफ से नोंदी उन अड़ी
पर छोले लाल छड़ी छड़ी जो माने लठ न साबटई सजो ही भेत न लठ न रेडे जो को व्यापारी में रेडू वे के आके ख्याल में जो को गिनी गिनी को दाग करे वने दाग करे वने कोई के पा करो छो छड़ी ये छड़ी कोई जो बेओ ग्राहक है पांचो ही वेके हिसाब से सजो भेत न देनो वो बेलू दाग वे गुलाबी दाग वे दाग करे खबर है वेके ले हाय हाय छड़ी जो माने लठ न छोले लाल छड़ी वारस जो वग जो इने रसूल पाक फरिश्ते के चौंदा नहीं कि कितनी खणी तब यानी कि केड़ा खणी तब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरिश्ता चौंदा जो हुक्म है खासा काम ना है क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौंदा नहीं कि छड़ी जो नहीं कि आऊं खरीदे गेलो है सुभान अल्लाह छोले लाल छड़ी हर को कंदो उत जान पुखती हर को कंदो उत जान पुखती पढ़ मोहम्मद जिमन में या उम्मती ए मोहम्मद जी दिल में या उम्मती एड़ियूं सौ सचायूं ए दिखारी लखन में एड़ियूं सौ सचायूं दिखारी लखन में मुंहिंजो मुस्तफा पाक पतनो लखन में जड़ जहनम के थींदी मौज मस्ती उन भाई के ओझाए एड़ी आया हंसती लगाए पार कसती ओ कारी अमन में लगाए पार कसती आई तो अमन में मुंहिंजो मुस्तफा पाक पतनो लखन में ये गुल गुलाबी असोरो मन में ये गुल गुलाबी असोरो समन में मुझो मुस्तफा पाक पगलो लखन में ले हुंदा सबीरा जलाना असर हुंदा सबीरा जलाना उन्हीं में नबी के परे खां सुञाणा उन्हीं में नबी के परे खां सुञाणा हूं तो छोटकारे जे झंडो हथन में हूं तो छोटकारे जे झंडो हथन में मुंहिंजो मुस्तफा पाक पगलो लखन में जिए गुल गुलाबी सोनो गन में जिए गुल गुलाबी सोनो गन में मुंहिंजो मुस्तफा पाक पगलो लखन में सुभान अल्लाह ले अलग थीणो है पाके नेके कथा इन कथा बेहतर है इनकी जवा हिकड़ी है इसके रसूल बेशक ये निशान जो को फाइन में बस पेपर खास लिखी गई बेशक कि खुदा जो को जिंदगी दे आई पेपर लिखी जो है खास ले माने अल्लाह जो रसूल जो को चाहिए है इन में दुनिया के किनारे जो दुनिया तो 1000 साल दिल करे अची है दुनिया में ही न खपे नहीं पर आवा के चो खुदा चेतो तो के आऊ एड़ी शान वताया इन जा वाखण कई तो सजी खुदा ही राजी कई ए जो मुके ना जो ले को खुराफात न है ई मुझे मैसेज पे के कोई ना खुराफात में गुनाह कोला करे जो मुझे आबरू वनी थी ना करे एड़े विया वता डोल तमाशा में आबरू जो सवाल है आबरू वनी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उज शरीयत में काम हराम क्यों है जे में उम्मत जी बेइज्जती है ना चाहे तेरा करे जे में आबरू वनी अने कामयाबी खुदा चाहे तो एकड़ो तो के साथीदार वता जे बंदा तो इंजा वाखाण त कर अने जको वाखाण क्यों जको जो दामन चलियो खुदा चाहे तू एड़ो आबाद क्यों नी के एड़ो आबाद क्यों जाई मुसलमानो रब चाहे तू ही मुझा महबूब थई व्या ने आवनी जो परवरदिगार आलम चाहे तू मालिक नी के तो नवाजी छड्यो कालिया जे दामन नी जात में वो मोहम्मद रसूलुल्लाह जो वाट मेरे जी ने बाबा साहब जे ताया वली काल करे जो आज करे जो है वो अने वो नाते में के मजे के अल्हम्दुलिल्लाह मौला साहब सारी नात सुनाए आदम भाई सुनाए ने नात कोई पढ़े तो बथो हले न का कोई चेत में तो
ہاں نات پڑھا بابا کارو سے پڑھے پائیں متھو ہلے کھلا ہلے جب نات کوئی پڑھے تو پاں کے روح کے کھورا ملے نات ہی روح جی کھورا ہیں انا متھو ہلے تو خدا فرشتے کے چے تو جو ہے فرشتہ ان جے متھے ہلے کے پر بندگی میں داخل کرے سبحان اللہ خالی ایک فرمائش صاحب تیلا کرے پڑھا تو مجلس ٹائم پورو پروردگار عالم ہے مسلمانوں یاد رکھتا پروردگار عالم سے تو بندہ کیڑی ہستی بتایا میں ہی ہستی باقی نظر آوی نہ پاکے نات کی پڑھی جی ہے یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا ہے حسنین کے نانا ہے حسنین کے نانا نبی نظر کرم فرمانا ہے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ہم کو تیمہ میں بلانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ آیا ایسا ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ ہر سے اللہ بنا اللہ دین رب نے دکھایا ہر سے اللہ بنا اللہ دین رب نے دکھایا دین کو رب نے دکھایا عرش طلب نہ ہوگا کسی کا ایسا آج طلب نہ ہوگا کسی کا ایسا نہ جانا ہے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کا نانا گئی میلاد کی محفل ہے خوب نظارہ لمحہ مستی میں ڈوبا ہے عالم سارا ڈوب رہی ہے ڈوب رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا کہانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سبحان اللہ بے شک دل خوش ہے نبی کی تعریف ہے خدا چاہے تو ورفعنا لک ذکر اللہ چاہے تو مجھے مصطفیٰ کے ذکر کی آؤں بلند ہے آج پاتا ہی کریں یہ بڑے قرآن جو ترجمہ جائے او ابو بکر صدیق را بلند کرائیں دو اج ہی وقت آئے اللہ ہی پاتا بلند کریں مصطفیٰ جے تو ہر کوئی کم میں سب کم ای جائے جن کم میں مصطفیٰ کی محفل وے ان مصطفیٰ کی محبت وے ان تقریب صلی اللہ علیہ وسلم یا مجھے مولا نبی تو وسیلے کرم سے اے اللہ ہی جو کو مغالب سنائیں تے متے عمل کی توفیق عطا کر آمین اللہ ہن میں کو موٹا بھول چوک تھے اللہ تعالی کو معاف کر آمین پروردگار عالم جن دولے دی شادی رکھے میں شادی کی کھانے آبادی فرما انے ہیڑی شادی نے اللہ ہی جو کو فتنہ نے فساد نے ڈول نے تماشا اسا مجھے دور پروردگار میں تھی اڑی اساں کی توفیق عطا فرما اساں دے ماں پہ دی اللہ مغفرت فرمائے ایمان سے زندگی نے اللہ قلبے تے موت نصیب فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ سلام علیکم مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت میں
چمکاتے باقا چاند جس سونے گاڑی چمکاتے باقا چاند اس دل افروز شاد پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام پارے پارے پہلی کا کملی والے کا نام پارے پارے پہلی کا کملی والے کا نام کملی والے محمد پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کا قدسی کا ہے ہر زا مجھ سے خدمت کا قدسی کا ہے ہر زا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا محمد رسول اللہ ہماری دعا یہی ہے خدا ہو اسلام کا بول بالا صدا عطا کر سبھی کو ہدایت کا نور جہالت کا اندھیرا ہو جائے دور تیرے بندے تیرے ہی احکام پر چلے اور دل میں رکھے تیرا ڈر یا اللہ یا کریم یا رحیم برحمتک یا ارحم الراحمین